नाज़रीन, जंग दोबारा शुरू हो चुकी है। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का मामला खत्म हो चुका है और इस वक्त सूरत हाल यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़े अहकाम दे दिए हैं, जिसके बाद ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने रूस में खड़े होकर बहुत ही खौफनाक इंकशाफात कर दिए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर पाकिस्तान के लिए भी खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें अभी अगले चंद दिनों के दौरान कहां से कहां पहुंचने वाली हैं, इस वक्त कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आप जानेंगे। और ईरान के अंदर भी हालात बड़े कशीदा हो गए हैं, खतरे की घंटियां वहां पर भी बज चुकी हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और मामलात खासे कशीदा और खौफनाक हो गए। इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात के अंदर डेडलॉक था, बिलाखिर वो खौफनाक जंग की तरफ बढ़ चुका है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के ऊपर हमला करने के लिए हतमी फैसला सुना दिया है। नाज़रीन, कल तक सूरत हाल कुछ और थी, लेकिन आज सूरत हाल कुछ और हो चुकी है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की जानिब से जो ईरान की तरफ से सजेशंस दी गई थी, उन सजेशंस के ऊपर बातचीत करने के लिए इजलास बुलाया और उस इजलास के अंदर बड़ा फैसला यही हुआ कि ईरान जो है वो हमें ब्लैकमेल कर रहा है। यहाँ तक कि नाज़रीन, अमेरिका के जो वज़ीर ख़ारजा हैं मार्को रूबियो, उसकी जानिब से ये कहा गया कि ईरान जो है वो इस वक्त अजीबो गरीब किस्म की जो है वो डिमांड्स कर रहा है। वो कहते हैं कि हमसे स्ट्रीट ऑफ होम से गुजरने से पहले इजाज़त ली जाए, यानी कि वो कहते हैं कि इजाज़त लेने का मतलब ये है कि डॉलर भी उनको पे किए जाए और फिर परमिशन लेके वहां से गुजरा जाए। तो उन्होंने कहा इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने तीसरे जंगी बहरी बेड़े को भी बहरा हिंद के अंदर जो है वो डिप्लॉय होने के हवाले से तस्दीक कर दी है। पहले तो हमने आपको बताया था कि मडगास्कर के नज़दीक जो है वो इनका तीसरा तैयारा बरदार USS जॉर्ज बुश जो है उस की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ था और अब जो है वो बाकायदा तौर पर तस्दीक कर दी गई है कि 3 जंगी बहरी बेड़े इस वक्त ईरान के तूलो अर्ज में हमले करने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। लेकिन नाज़रीन, ईरान ने भी वाज़ेह तौर पे कहा है कि अब की बार हम जो वेपन्स के इस्तेमाल करेंगे वो वेपन्स आम वेपन्स नहीं होंगे, बल्कि पहले से ज्यादा जदीद और खौफनाक होंगे, जिनका अमेरिका ने ना तो कभी जो है वो मुशाहिदा किया होगा और ना ही अमेरिका को अंदाजा होगा कि किस कदर खौफनाक हो सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इस वक्त सूरत हाल खासी खौफनाक हो चुकी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान के बाद सैयद अब्बास अराग़ची जो कि रूस के दौरे पर थे, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि अमेरिका हमसे डायरेक्ट बात कर रहा है, डायरेक्टली ट्रंप से हमारी बात हुई है और वो मुज़ाकरात चाहता है। यानी यूं कह लीजिए कि एक तरफ अमेरिका की जो पेंटागन है, महकमा दिफा पेंटागन है, उन्होंने कहा है कि ईरान की तरफ से जो पहले हमले किए गए और अब जो हमले किए जा रहे हैं, हमारे पास इतने ज्यादा मिकदार के अंदर ये डिफेंस सिस्टम मौजूद नहीं है जो कि मशरक़ वस्ता के अंदर जो अपने फौजी अड्डे हैं उनकी हिफाजत कर सके, या फिर हमारे तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े जो हैं उनके ऊपर मुतअद्दिद मरतबा ईरान कामयाब हमले कर चुका है और अब की बार जो हमले हुए तो वो खासे खौफनाक हो सकते हैं और अमेरिका के लिए जो अभी मुज़ाकरात के मामले में चीज़ें हो रही हैं, बाद में शायद अमेरिका को और भी कुछ इस हवाले से ना मिले, क्योंकि इस वक्त अमेरिका जो है वो एक डील चाह रहा है कि वो ईरान के साथ डील करे और ईरान जो है वो कहे जी कि ठीक है, हम तमाम तर आपकी बातें मानने के लिए तैयार हैं। लेकिन ईरान भी कच्ची गोलियां नहीं खेल रहा, बड़े मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ रहा है। ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है वहाँ पे अपना टैक्स वसूल करने के हवाले से भी बिल्कुल अटल फैसला किए हुए है। अमरीकी फौजी अड्डों की मशरक़ वस्ता से जो है वो ख़त्म करने के हवाले से उस मौक़िफ़ के ऊपर भी बिल्कुल पीछे हटने के लिए तैयार नहीं, और अपने पुरअमन जोहरी मकासद के लिए यूरेनियम अफज़दगी जो है उससे भी वो पीछे नहीं हट रहा। और साथ ही साथ वो ये कह रहे हैं कि अगर जोहरी मुआहदे के ऊपर बात करनी है कि हम एटम बम नहीं बनाएंगे तो अमेरिका हमारे तमाम तर जो एसेट्स हैं जो मुख्तलिफ ममालिक के अंदर फ्रोज़न है उनको फौरी तौर पे जो है वो अनफ्रीज करे, क्योंकि ये हमारा अपना पैसा है और जिनको अमेरिका ने पाबंदियों की वजह से मुख्तलिफ ममालिक में रोक रखा है। तो नाज़रीन, अगर अमेरिका एक जोहरी डील जो है वो करने में नाकाम रहता है
تو بھی یہ امریکہ کی شکست ہے۔ دوسری طرف ایران کو اس کی کمزوریوں کا اندازہ ہو چکا ہے۔ ایران جو ہے وہ بھی زیادہ سے زیادہ پریشر بلڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ عباس عراقچی کی جانب سے یہ کہنا ہے جی کہ ٹرمپ کا ہم سے ذاتی طور پہ رابطہ ہوا ہے، ٹرمپ سے ٹیلی فونک ہماری بات ہوئی اور وہ مذاکرات چاہتا ہے، اور ہم نے کہا ہے ٹھیک ہے ہم بات کریں گے لیکن اپنے قومی وقار کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ اس وقت ناظرین چیزیں چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان میں وزارت پیٹرولیم کی جانب سے خطرے کی گھنٹی بجائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت پاکستان کے پاس جو تیل کے ذخائر ہیں وہ بالکل بھی نہیں ہیں، پاکستان کے پاس ایک دن کا بھی تیل موجود نہیں ہے۔ اگر جو پاکستان کے کارگو شپس ہیں ان میں سے ایک دن بھی اگر کوئی ڈیلے ہو جاتا ہے، یعنی اس طرح سے ہی ہماری ضرورت چل رہی ہے کہ آ رہے ہیں اور اس کا وہ استعمال ہو رہا ہے۔ اب حکومت نے کہا جی کہ ہم لیوی کی مد میں زیادہ پیسے جو ہے وہ سرچارج کر کے تو کم از کم جو ہے 3 مہینے کے لیے اپنے پیٹرولیم جو ذخائر ہیں 3 مہینے کے لیے کم از کم جو پیٹرول ہے اس کی دستیابی کو یقینی بنانے کی کوشش کریں گے۔ لیکن ناظرین ایک طرف تو معاملات یہ ہیں کہ مشرق اور مغرب کے اوپر خطرات موجود ہیں، ایسے میں انہوں نے واضح طور پہ کہا جی کہ پاکستان کے پاس پیٹرول کا ایک دن کا بھی ذخیرہ موجود نہیں ہے۔ اگر کہیں شپ پورٹ کے اوپر یا کہیں پہ کوئی مسائل آتے ہیں یا کوئی مسائل بنتا ہے تو پھر یہ پیٹرول جو ہے وہ پاکستان کے پاس نہیں پہنچ پائے گا اور یہ مسائل پاکستان کے لیے بہت زیادہ بڑھ سکتے ہیں۔ پیٹرول پمپس جو ہیں وہ بند ہو سکتے ہیں اگر کوئی رکاوٹ آتی ہے، یا پھر جو امریکہ کی جانب سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں اگر جنگ ہوتی ہے تو مسائل پاکستان کے لیے بہت زیادہ بڑھ سکتے ہیں۔ تو دوسری طرف ناظرین ایران کے لیے بھی خطرے کی گھنٹیاں بج چکی ہیں۔ ایران کے اندر جو آئل ریفائنریز ہیں ان میں جو خام تیل کو سٹور کیا جاتا ہے، خام تیل کی سٹوریج کے حوالے سے خطرناک حد تک جو ہے وہ کمی واقع ہو چکی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اگر اگلے 7 سے 8 دن کے اندر ایران کا جو پیٹرول جس طرح سے جا رہا تھا اگر وہ نہیں جاتا اور ان کو اپنی آئل ریفائنریز بند کرنی پڑتی ہیں تو ایران کو بہت زیادہ نقصان بھی ہوگا اور انہیں اپنی آئل ریفائنریز کو کلوز کرنا پڑے گا، جو کہ بہت بڑا دھچکا ہوگا۔ اس وقت ناظرین ایران کی جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں اس کی جو برآمدگی ہے وہ تقریباً 70% متاثر ہو چکی ہے امریکی جو ہے وہ ناکہ بندی کی وجہ سے۔ اسی وجہ سے ایران نے پاکستان کے تھرو امریکہ تک پیغام پہنچایا ہے کہ ہم اسٹریٹ آف ہارمز کو کھولتے ہیں اور آپ لوگ ناکہ بندی بند کریں، پھر ہم ناکہ بندی کھولیں اور پھر ہم بات کریں گے اس حوالے سے۔ تو ناظرین یہ اس وقت چیزیں چل رہی ہیں۔ امریکہ جو ہے وہ اپنی بساط کے اوپر کھیل رہا ہے اور پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ معاملات کو بہتر کرے، لیکن جو صورتحال ہے دونوں طرف سے بے لچک رویہ یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ کسی وقت بھی مشرق وسطیٰ کے اندر خوفناک جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ ایک طرف تو پینٹاگون جو ہے وہ اپنی تیاریوں کے حوالے سے ہاتھ کھڑے کر رہا ہے کہ اس لا حاصل جنگ کے اندر ہم مزید اگر آگے بڑھیں گے تو مزید اپنے اتحادیوں کو کھوئیں گے، کیونکہ اس وقت عرب ممالک جو ہیں ان کا رویہ بھی بدل چکا ہے جو کہ ہمیشہ امریکہ کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے۔ اسی طرح سے یورپی اتحادی جو ہیں انہوں نے امریکہ سے جو ہے وہ کمر پھیر لی ہے۔ کل جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ پہلے فرانس نے اور اس کے بعد اٹلی نے ان کو اپنے طیارے جو ہیں وہ ایران پر حملہ کرنے کے لیے اپنی فضائی حدود استعمال کرنے سے انکار کر دیا، اور یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑا جھٹکا ہے امریکہ کے لیے، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ ناٹو کو فنڈنگ کرتا ہے اور ابھی یہ تمام ممالک جو ہیں یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں اپنے دفاع کو خود یقینی بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، نہ کہ ہم ویٹ کریں کہ امریکہ جو ہے وہ ہمیں اس سے بڑا دھچکا دے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔